बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। वजीर आजम हाउस में पिछले 2 दिनों में क्या कुछ हुआ है। वजीर आजम हाउस में गालियों का तूफान, बातें किस तरह से लड़ाई तक जा पहुंची, गालम गलूच तक मामला गया और अभी तक हालात दुरुस्त नहीं हुए, कशीदगी कम नहीं हुई और मरियम औरंगजेब ने किस तरह से एक खुदकुश हमला कर दिया है अपनी और नून लीग की सियासत पर। तो ये डिटेल्स आपके सामने रखनी है और इसके साथ साथ हुकूमत के आते ही पहला स्कैंडल और घर के भेदी ने लंका ढाई है। इनके अपने अंदर से ये आवाजें उठी हैं, 20 करोड़ रिश्वत लेने वाला दर हकीकत कौन है। और ये वो हकीकत है जिसे इस वक्त का बिकाऊ मीडिया छुपा रहा है और ये बड़ी एक दिलचस्प कहानी है कि अंदर खाते वजीर आजम हाउस में क्या हो रहा है। पूरा मंजरनामा आपके सामने वाजे करूंगा और इस चीज को भी एनालाइज करेंगे कि ये खबरें आ क्यों रही हैं और अपने घर से ये खबरें लीक क्यों हो रही हैं। अंदर खाते क्या असल इशू है जो नून लीग को इस वक्त फेस करना पड़ रहा है। जबकि ये सारी डिटेल्स आपके सामने रखने से पहले एक बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है और इम्पोर्टेड हुकूमत की किस्मत में ऐसे लग रहा है कि 100 प्याज और 100 जूते हैं। यानी ये हर वो काम भी करेंगे जो कप्तान करता था, लेकिन ये पहले इसे ना करने की कोशिश करेंगे, पहले इस पर तनकीद करेंगे और बाद में मरता क्या ना करता। इन्हें हर अपने इकदाम से इमरान खान को सही साबित करना होगा, क्योंकि आप देख लें कि जितने मुआशी इंडिकेटर्स हैं, जितनी रिपोर्ट्स इमरान खान की हुकूमत जाने के बाद आई, वो सारी रिपोर्ट्स इस जानिब वाज़े इशारा थी कि इमरान खान तो मुल्क को पिछले 40 साल में इतनी मुल्क ने तरक्की नहीं की जो इमरान खान तरक्की करवा रहा था। वो टेक्सटाइल मिलें हों जो फरवरी में पूरे एशिया में compete कर रही थी, वो आज बंद हो चुकी हैं। FBR का रिकॉर्ड टैक्स जो अवामी भरोसे को इमरान खान पर जाहिर करता है। फिर आलमी सतह पर इंपोर्टेड हुकूमत को घास नहीं डाली जा रही। अमेरिका बहादुर लाया तो सही, लेकिन वो इन्हें मजीद दबाव में रखना चाह रहा है, क्योंकि उसकी स्ट्रेटजी है कि पहले तो इन्हें लाओ, फिर इतना इन्हें कमजोर कर दो कि ये भिखारी बने और IMF और हमारे दीगर प्रोग्राम्स के जरिए हमारी हर शर्त को मानने के लिए तैयार हो जाएं, क्योंकि वो सगे तो किसी के हैं नहीं। आप देख लें कि खान 4 साल तक समझाता रहा कि महंगाई आलमी मसला है, ये तनकीद करते रहे और आते ही अब महंगाई को ना सिर्फ आलमी मसला बल्कि अवाम पर जुल्म को इन्होंने मुश्किल फैसले का नाम दे दिया है। अब खबर ये आई है कि रूस से तेल के लिए पाकिस्तान की ऑयल रिफाइनरीज से तजावीज़ तलब कर ली गई हैं। ये बहुत बड़ा सरेंडर है, ये एक बहुत बड़ा इकदाम है और अब ये इत्तलाआत आ रही हैं कि रूसी तेल की दरामद के लिए ऑयल रिफाइनरीज से खाम तेल की दरामद और उसको साफ करने के लिए इस्तेदादे कार के हवाले से तफसीली जायजा और तजावीज़ इस वक्त वजारत तवानाई, जो कि इस वक्त शहबाज शरीफ के अपने अंडर है और शहबाज शरीफ की कैबिनेट के जरिए ये हो रहा है। तो अब ये रूस से तेल को दरामद करने की जो पॉसिबिलिटीज हैं उन्हें एक्सप्लोर करना चाह रहे हैं। आलमी सतह पर आप देख लें कि सऊदी अरब ने इनकी मदद नहीं की, UAE ने मदद नहीं की, चीन ने आर्मी चीफ के दौरे के बाद जो बंद मदद थी वो देने पे तैयार हुआ, सऊदीया आर्मी चीफ के दौरे के बाद मदद करने को तैयार हुआ। तो इस सेटअप पर कोई घास नहीं डाल रहा। ब्रिक्स समिट के अंदर जो कुछ हुआ, चाइना ने किस तरह से मोदी के कहने पर इंपोर्टेड हुकूमत को चीन के अंदर नहीं बुलाया। तो इस वक्त ये इनका एक बहुत बड़ा यू टर्न है, बड़ा सरेंडर है। ये हर वो चीज करेंगे, हर उस पॉलिसी के ऊपर ये लोग अब अमल पैरा होंगे जो पॉलिसी इमरान खान बताता था कि वो ठीक है और उसी तरह लेकर चलना है। अब खबरें यहाँ जो इस वक्त गर्दिश कर रही हैं, मैं आपको उसका सोर्स भी बताऊंगा कि ये खबर आई कहाँ से है। लेकिन इस वक्त वजीर आजम हाउस के अंदर बड़ी तेज आवाज में गालम गलूच और लड़ाई तक बात गई और ये बदतमीजी किससे की गई ये पहले आप समझ लें। पाकिस्तान में जो ब्यूरोक्रेसी है उसमें जो ऊपर से टॉप पोजीशन होती है, जो सबसे बड़ा ब्यूरोक्रेट जिसे आप कह सकते हैं, वो वजीर आजम का पर्सनल सेक्रेटरी होता है और ये शहबाज शरीफ के बड़े करीबी हैं। जाहिर है हर वजीर आजम अपना इंतहाई काबिल एतमाद शख्स जो है
اس کو بیوروکریسی میں سے پرنسپل سیکرٹری لگاتا ہے۔ تو اس وقت جو صورتحال بن چکی ہے ناظرین کرام وہ یہ ہے کہ ڈاکٹر توقیر شاہ جو کہ پرنسپل سیکرٹری ہیں اس وقت امپورٹڈ وزیر اعظم شہباز شریف کے، ان کے ساتھ منہ ماری ہوئی ہے، ان کے ساتھ تکرار ہوئی ہے اور بات مبینہ طور پر گالم گلوچ تک پہنچی ہے، گندی گالیاں دی گئی ہیں۔ اور یہ معاملہ کس چیز کے اوپر آن اٹکا ہے؟ یہ ایک صاحب ہیں اس وقت جو کہ چیئرمین پیمرا کے عہدے پر تعینات ہیں، ان کا نام ہے سلیم بیگ۔ ان کی 4 سال کی ٹرم تھی جو کہ پوری ہونے والی ہے، انہیں 2018 میں تعینات کیا گیا تھا۔ آپ دیکھ لیں کہ پچھلے 4 سال کس طرح سے معاملات چلے اور اپنے نون لیگ کے حلقے تنقید کرتے رہے کہ انہوں نے مریم نواز کو کارنر کیا، صحافیوں کے شو بند کروائے، جو نون لیگ کے حامی تھے نواز شریف کی تصاویر، ویڈیوز اور بیانات میڈیا پر چلوانے پر پابندی لگا دی، اسحاق ڈار کا جو پروگرام چلایا گیا تھا اسے بند کروایا گیا۔ تو یہ سارا کچھ تو انہی سلیم بیگ کے ٹینیور میں ہوا، پیمرا نے کیا۔ تو پھر یہ سارا معاملہ، یہ ماجرا ہے کیا؟ اور اب اس سب کے اندر ان کا کانٹیکٹ ایکسپائر تو ہو رہا ہے اور اس حوالے سے انہوں نے گھر تو جانا ہے، تو یہ اس وقت یہ چاہ رہے ہیں کہ انہیں ایکسٹینشن مل جائے، انہیں ایک اور کانٹیکٹ مل جائے اور اس عہدے کے اوپر مزید کچھ عرصہ یہ براجمان ہو جائیں۔ لیکن اس پر مریم اورنگزیب نے بہت بدتمیزی کی ہے، گالم گلوچ ہوئی ہے پی ایم ہاؤس کے اندر، وزیر اعظم کا جو سیکرٹریٹ ہے اس کے اندر طوفان برپا رہا، اور اس سب میں جو پرسنل سیکرٹری ہیں انہوں نے سٹینڈ لیا، انہوں نے کہا کہ سلیم بیگ کو ایکسٹینشن ہم نے نہیں دینی۔ اس وقت جو صورتحال بنی ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ مریم اورنگزیب ان کی وکیل بنی ہوئی ہیں اور مریم اورنگزیب ان کے لیے ہر حد تک جانے کے لیے تیار ہیں۔ عجیب بات یہ ہے کہ ایک بندے کی تعیناتی کے اوپر اتنا طوفان کھڑا کیا گیا، اور وہ بھی کوئی عام شخص تو نہیں ہے، پرنسپل سیکرٹری بہت اہم ترین عہدہ ہوتا ہے، پوری بیوروکریسی کے ساتھ نون لیگ اسی طرح کا رویہ رکھتی ہے، یہ اسی بات کی غماز ہے۔ ان کا ایم این اے ڈی سی یا ڈی پی او کو انسان نہیں سمجھتا اور ان کے وزیر سیکرٹری ڈپٹی سیکرٹری کو انسان نہیں سمجھتے۔ اچھا، مریم اورنگزیب جب پچھلے ٹینیور میں وزیر اطلاعات تھیں عمران خان کے دور سے پہلے، تو سلیم بیگ کو پی آئی او لگایا گیا تھا، پریس انفارمیشن آفیسر، اور اس وقت یہ بات پھیلی تھی، اور یہ ان کے اپنے جو حامی لوگ ہیں جو ان کے بڑے قریبی سمجھے جاتے ہیں، انیک ناجی، وہ لندن میں مقیم ہیں اور بہت زیادہ انسائٹ ڈیٹیلز رکھتے ہیں نون لیگ کی پارٹی کے اندر کے حوالے سے۔ انہوں نے خود یہ کہا ہے کہ جب انہوں نے اس سے پہلی سلیم بیگ کو اس سے پہلے پی آئی او لگایا تھا، انفارمیشن آفیسر لگایا تھا، تو اس وقت مریم اورنگزیب نے ان سے 7 کروڑ روپے رشوت لی تھی۔ اور اب اطلاعات یہ ہیں کہ چونکہ چیئرمین پیمرا کا عہدہ ہے یہ، تو ایک چیئرمینی انہیں مل رہی ہے، اس عہدے پر مزید 4 سال براجمان رہنے کے لیے 20 کروڑ روپے، یہ فگر آیا ہے جو کہ اس وقت مریم اورنگزیب نے ان سے لیا ہے۔ اور سلیم بیگ کے حوالے سے یہ بات ہو رہی ہے کہ آپ دیکھیں کہ ایک شخص جو آپ کی پارٹی کا بدترین مخالف ہو، ایک آدمی جو آپ کے لیڈر کے اوپر پابندیاں لگائے، دوسروں کو فری ہینڈ دے، ایسے بندے کو اگر مریم اورنگزیب لگوانا چاہ رہی ہیں اور لڑنے پر اتر آئی ہیں، گالم گلوچ تک بات چلی گئی ہے، توقیر شاہ صاحب کی ناجی صاحب کے مطابق ماں بہن ایک کر دی ہے انہوں نے، تو بہت سے سوالات اٹھتے ہیں، پھر کچھ دال میں کالا ہے یا پھر دال پوری کی پوری کالی ہے اور پیسہ پکڑا ہوگا لازمی طور پر انہوں نے۔ یہ تو 20 کروڑ روپے مریم اورنگزیب کا مبینہ طور پر شیئر ہے، پھر اوروں کے لیے بھی تو کچھ نہ کچھ اس میں ہوگا۔ تو یہ ایک بہت بڑا ایلیگیشن ہے اور یہ ان کے اپنے اندر سے بات نکلی ہے، تو اس سب سے جو پردہ ہے وہ ان کے اپنے قریبی صحافی انیک ناجی نے اٹھایا ہے۔ تو ناظرین کرام، اب حالات عوام کے آپ دیکھ لیں اور ان کے اپنے کرتوت چیک کر لیں۔ اب عوام کو سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ دعائیں دیں تو کسے دیں، گرمی سے بچے سسک رہے ہیں، 2 گھنٹے بجلی جا رہی ہے اور 1 گھنٹہ آ رہی ہے، تو لوگ جائیں تو کہاں جائیں؟ تو یہ صورتحال ہے۔ اللہ تعالی ہماری ریاست پاکستان پر رحم کرے۔ ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔